कैसे हो? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिनकी जद्दोजहद और मेहरबानियों से ये सरजमीन पाकिस्तान हमें मिला, और हम जितना भी शुक्र अदा करें अल्लाह का वो कम है। मेरे दोस्तों, कभी आपने जो कायदे आज़म के 14 पॉइंट्स थे, 14 नुकात, कभी समझने की कोशिश की है? कभी उन पे गौर किया है कि वो हैं क्या? आइए हम आपको आज सुनाते हैं और समझाते हैं। हो सकता है आपको कुछ समझ में आए। ये उन बच्चों के लिए वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है जिन्हें ये समझ में नहीं आते और उनसे याद नहीं होता। नुकात नंबर 1, आइंदा आइन वफाकी तर्ज का हो, जिसमें सूबों को ज्यादा से ज्यादा खुद मुख्तारी दी जाए। ये नुकात नंबर 1 है। और नुकात नंबर 2, तमाम सूबों को एक ही उसूल पर दाखिली खुद मुख्तारी दी जाए। नुकात नंबर 2 यह है। नुकात नंबर 3, तमाम मजलिस, कानून साज और दीगर मुंतखब इदारों में अक़लियतों को मौसर नुमाइंदगी दी जाए, और ये ख्याल रखा जाए कि कोई अक्सरियत अक़लियत में ना बदली जाए। अक्सरियत बोलते हैं जो तादाद में ज्यादा हो, अक़लियत कम होती है। सही समझ में आ गया बच्चों? आगे नुकात नंबर 4, मरकजी मजलिस कानून साज में मुसलमानों की नुमाइंदगी 1/3 से कम ना हो। यह है नुकात नंबर 4। अब आइए नुकात नंबर 5 क्या है? जुदागाना इंतखाबात का उसूल हर फिरके पर लागू होगा, अलबत्ता अगर कोई फिरका चाहे तो अपनी मर्जी से मखलूत इंतखाब कबूल कर सकता है। यह है नुकात नंबर 5। इस तरह आगे बढ़ते हैं। ये क्यों लिखे गए थे? जरूरत थी उस टाइम बर्रे सगीर के अंदर जो तूफान बदतमीजी हिंदुओं ने और अंग्रेजों ने मिलकर एक तूफान बर्पा किया हुआ था। तो ये नुकात की बुनियाद पर पाकिस्तान वजूद में आया, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। नुकात नंबर 6, अगर कभी सूबों की हुदूद में तब्दीली करना मकसूद हो तो इस बात का ख्याल रखा जाए कि इस तब्दीली का मुस्लिम अक्सरियत वाले सूबों यानी पंजाब, बंगाल और शुमाली मगरबी सरहदी सूबे पर असर ना पड़े, क्योंकि यहाँ मुसलमानों की तादाद ज्यादा थी। इसलिए ये नुकात ऐड किया गया। नुकात नंबर 6 है ये। अब आ जाए नुकात नंबर 7, तमाम फिरकों को यकसा और मुकम्मल मजहबी आजादी हासिल हो। समझ में आया? फिरके जैसे आज बनते जा रहे हैं। नंबर 8, नुकात नंबर 8, अगर कोई मसूदा कानून किसी खास फिरके से मुताल्लिक हो और इस फिरके के 3/4 मेंबरान असम्बली इस मसूदा कानून के खिलाफ राय दे तो इसे मुस्तरद कर दिया जाए। समझ में आया बच्चों? अब आ जाओ नुकात नंबर 9। ये तो बच्चे बच्चे को याद है, और सबसे जल्दी यही नुकात याद होता था जब हम छोटे थे। वो क्या है? आपको याद आ जाएगा। सिंध को सुबह मुंबई से अलग कर दिया जाए। क्या है? नुकात नंबर 9 ये है। अब नुकात नंबर 10, सूबा बलूचिस्तान
اور شمالی مغربی سرحدی صوبے میں جو دوسرے صوبوں کی مانند اصلاحات نافذ کی جائیں جیسے اور صوبوں میں ہیں، اسی طرح صوبہ بلوچستان اور شمالی مغربی سرحدی صوبے جو ہیں ان میں اصلاحات نافذ کی جائیں۔ یہ نکات نمبر 10۔ اب آ جائیں نکات نمبر 11۔ مسلمانوں کو تمام سرکاری ملازمتوں میں ان کی اہلیت کے مطابق حصہ دیا جائے۔ سمجھ میں آیا دوستو؟ صوبہ سندھ کے اندر کراچی کے ساتھ ایک سوتیلا سلوک کیا جاتا ہے، پتہ نہیں کیوں، یہ آج تک سمجھ میں نہیں آیا۔ ایسا نہ کیجیے، اس نکات پر غور کیجیے۔ مسلمانوں کو تمام سرکاری ملازمتوں میں ان کی اہلیت کے مطابق حصہ دیا جائے۔ نکات نمبر 11 ہے یہ۔ اب آ جائیں نکات نمبر 12۔ مسلمانوں کو ہر قسم کا مذہبی اور ثقافتی تحفظ دیا جائے۔ نکات نمبر 12۔ آگے بڑھتے ہیں۔ نکات نمبر 13۔ صوبائی اور مرکزی وزارتوں میں مسلمانوں کو کم از کم 1/3 نمائندگی دی جائے۔ یہ لکھا ہوا ہے، دیکھ لو، پڑھ لو، سمجھ لو۔ نکات نمبر 14 کیا ہے؟ وفاق میں شامل صوبوں کی منظوری کے بغیر مرکزی آئین میں کوئی رد و بدل نہ کیا جائے۔ یہ نکات نمبر 14 ہے، اس کو غور سے پڑھ لیجیے، یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ اور ایک مزے کی اور بات، ایک میں نے نئی کتاب دیکھی، اس میں نکات بھی غائب ہیں۔ ہو سکتا ہے مس پرنٹ ہو گئے ہوں، لیکن سمجھ میں نہیں آیا۔ میں تلاش کر رہا ہوں کہ نئی کتاب میں کیوں نہیں ہے یہ نکات۔ یہ ایک پرانی کتاب میں نے ڈھونڈی تو مجھے نظر آئے، اس لیے میں نے اس کو ریکارڈ کرنا ضروری سمجھا۔ 14 نکات کی اہمیت۔ یہ نکات بر صغیر کی مسلم تاریخ میں بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ نکات مسلمانوں کے سیاسی مستقبل کی ضمانت تھے۔ ان پر عمل ہوتا تو اس بات کا خطرہ نہ رہتا کہ مسلمان غلام بن جائیں گے یا ان کا جداگانہ قومی تشخص ختم ہو جائے گا۔ نہرو رپورٹ کے خلاف ان جوابی تجاویز نے مسلمانوں میں اتحاد پیدا کر دیا اور مسلم لیگ کے دونوں دھڑے متحد ہو گئے۔ آئندہ 5 برس میں یہ نکات ہندوؤں سے سیاسی بات چیت کا وسیلہ بنے رہے، اور جب کانگریس نے اپنی ہٹ دھرمی کے باعث ان کو نہ مانا تو مسلمانوں نے اپنا الگ وطن بنانے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان زندہ باد۔ اسی دوران میں انگریز حکمرانوں نے ان میں سے کئی نکات پر عمل درآمد کیا، کیونکہ مسلم قوم کے یہ مطالبات جائز تھے۔ دوستو، قائد اعظم محمد علی جناح نے بہت جدوجہد کی۔ میرے دوستو یاد رکھیں، پاکستان آرمی ہے تو پاکستان ہے، اور پاکستان ہے تو ہم لوگ ہیں، یہ ہمارا گھر ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔